बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के सिलसिले में आज एक नई सीरीज़ जो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो कि कॉलेजेस के अंदर बीएस लेवल पे और एडीएस के कोर्सेज में पढ़ाई जा रही है। और जो प्रोग्रामिंग हम शुरू करने जा रहे हैं उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का नाम है विजुअल बेसिक। अब विजुअल बेसिक में प्रोग्रामिंग करने के लिए हमें सबसे पहले कौन सा सॉफ्टवेयर जो है वो इंस्टॉल करना पड़ेगा, ताकि हम विजुअल बेसिक को ऑन कर सकें और उसके अंदर कोडिंग जो कर सकें। उसके लिए स्टूडेंट एक पैकेज आता है जिसको माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो कहा जाता है। तो ये बाजार से आपको सीरीज में अवेलेबल है। इसके दो एडिशन है, एक प्रोफेशनल एडिशन है और एक इंटरप्राइज एडिशन है। तो आज हम जो इंस्टॉल करने जा रहे हैं हमारे कंप्यूटर के ऊपर वो इंटरप्राइज एडिशन है, जो आपको बाजार से इजीली जो सीरीज में अवेलेबल है और आप उसको इंस्टॉल कर सकेंगे इन स्टेप्स को देख के। तो मेरे पास क्योंकि उसका जो है वो इंस्टॉलर जो मौजूद है मेरे जो कंप्यूटर में, ये फोल्डर के अंदर विजुअल स्टूडियो 6 जो है इंटरप्राइज एडिशन, उसको आज हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं। तो बेसिकली ये इसका जो सारा पैकेज है, अगर मैं इसकी प्रॉपर्टीज में आपको दिखाऊं तो ये तकरीबन जो है वो 605 MB का है, 622 MB का जो है वो ये सारे का सारा इंस्टॉलर है इसका। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस पर डबल क्लिक करते हैं। और याद रखिएगा किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना हो तो उसके पैकेज के अंदर सेटअप की जो फाइल आती है, तो आप कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे हो, चाहे आप माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल कर रहे हैं, आपने उसकी सेटअप जो ढूंढना है। तो ये देखें यहाँ पे ये सेटअप फाइल पड़ी हुई है, उसके साथ ये विजुअल स्टूडियो का आइकन है। हम इस पर डबल क्लिक करेंगे ताकि इसकी इंस्टॉलेशन जो है वो स्टार्ट हो सके। तो ये वो चेक कर रहा है, चेक ऑनलाइन टू सी इफ सोल्यूशन आर अवेलेबल फ्रॉम द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ठीक है जी। तो इसमें हम करते हैं जी रन द प्रोग्राम, दिस प्रोग्राम हैज नॉन कैपेबिलिटीज इशू। तो कैपेबिलिटीज इशू हम इसको रन करते हैं प्रोग्राम को। एक्चुअली ये क्या हुआ है कि उसने मुझे बताया है कि ये सॉफ्टवेयर अगर आप अपने कंप्यूटर पे इंस्टॉल करेंगे कुछ कुछ कैपेबिलिटी इशू जो वो आ सकते हैं, लेकिन मैंने फिर भी जो है उसको इंस्टॉल करने के लिए कह दिया। आपके कंप्यूटर पे हो सकता है ये एरर जो है वो ना आए। तो अब आप क्या करेंगे, पहले स्टेप में ये विजिट चलेगा, इसमें आपने क्या करना है, इसको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट ये आएगा एग्रीमेंट है, इसको ज़रा हर जो सॉफ्टवेयर के अंदर आपने एक्सेप्ट करना होता है। देन हम इसको नेक्स्ट करते हैं और यहाँ पे ये आपसे सीडी की जो मांगेगा। तो ये इसकी जर्नल सिटी की है, आपने ऑल वन कर देना जितने भी हैं। ठीक है जी। एंटर योर प्रोडक्ट्स आईडी नंबर, ये सारा जो वन है आपने इसको वन कर देना। अब मैं इसको नेक्स्ट जो करता हूँ। ठीक है। अब आपने कौन सा एडिशन इंस्टॉल करना है, कस्टमाइज प्रोडक्ट या सर्वर एप्लीकेशन, तो आपने इसको कस्टम पे ही रहने देना है। और ये वो फोल्डर बना रहा है जहाँ पे वो इसको इंस्टॉल करेगा। प्रोग्राम फाइल्स के अंदर माइक्रोसॉफ्ट विजुअल स्टूडियो का फोल्डर बनाएगा और वहाँ पे कॉमन के फोल्डर के अंदर अपनी फाइलों को जो है वो इंस्टॉल जो करेगा। तब हम इसको नेक्स्ट करते हैं तो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अभी भी ये दोबारा कंपेटिबिलिटी का एरर है। मैं इसको रन करता हूँ एक मिनट करके। तो आपके कंप्यूटर पे हो सकता है ये एरर ना आए। ठीक है जी। तो इसको आपने ओके करते जाना है। देन ये इंस्टॉलेशन जो स्टार्ट हो जाएगी। अब हो सकता है ये इंस्टॉल हो जाए और इंस्टॉल होने के बाद जो है वो कोई एरर दिखाए, लेकिन आपका ये जो एरर्स मेरे सिस्टम पे आए हैं वो हो सकता है आपके कंप्यूटर के ऊपर वो ना आए। मेरा कंपेटिबिलिटी का इशू हो सकता है। कंपेटिबिलिटी क्या होता है कि समटाइम जो आपका हार्डवेयर है वो आपके सॉफ्टवेयर को सपोर्ट नहीं जो करता। बेसिकली ये जो लैंग्वेज है ये प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी कोई ना कोई इशू जो हो सकते हैं। लेकिन अभी हम देखते हैं कि इंस्टॉलेशन जो रेडी है। तो ये अभी थोड़ा टाइम लेगी। तो उसके लिए मैं वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर रहा हूँ। अभी ये देखते हैं। द प्रीवियस इंस्टॉलेशन ऑफ विजुअल सोर्स वाज डिटेक्टेड, कहता है कि यहाँ पे एक चीज़ पहले इंस्टॉल हो चुकी है, तो क्या आपने उसी को रिप्लेस करना है। तो हम इसको यस जो करते हैं। बेसिकली ये कोई इतना मुश्किल स्टेप नहीं। अब यहाँ पे क्योंकि हमने कस्टमाइज किया था, तो कस्टमाइज के अंदर अगर आप चाहें तो कुछ चीज़ों का अभी वो हमें ये बता रहा है कि मैं ये वाली चीज़ें इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो सरे दस्त मैं इसमें से मुझे विजुअल सी की भी ज़रूरत नहीं है, वो भी मैंने ख़त्म कर दी। और मुझे फॉक्स प्रो की भी ज़रूरत नहीं है, ये बेसिकली डेटाबेस के रिलेटेड होता था, फॉक्स प्रो किसी ज़माने में यूज़ होता था। तो हम इसको भी जो ख़त्म कर रहे हैं। और इसके अलावा जो चीज़ें हैं वो भी अगर आप चाहें तो जो ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि मुझे सी की ज़रूरत नहीं है।
مجھے صرف جو وی بی کی ضرورت ہے، تو اس کے علاوہ میں نے ویژول سی کو بھی آف کر دیا ہے اور اتنے جو کیبل جو بچا دیے ہیں، اور اسی طرح ویژول اسٹوڈیو کو بھی جو ختم کر کے میں نے کافی ساری اسپیس جو ہے وہ بچا دی. اب ہم اس کو کنٹینیو کرتے ہیں تو یہ انسٹالیشن جو ہے وہ اپنی جو کرنا شروع ہو جائے گا. کچھ اسٹیپس جو چلیں گے. یہ اس نے اسپیس چیک کیا ہے کہ کیا ہارڈ ڈسک کے سی میں اتنی اسپیس ہے یا نہیں ہے. دیکھیں یہ تیزی سے انسٹالیشن جو ہو رہی ہے اور کوئی اتنا مشکل جو اسٹیپ نہیں ہے. اگر آپ کے پاس یہ انسٹالر موجود ہے تو 4 سے 5 منٹ کا جو کام ہے آپ کی انسٹالیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. تو اسٹوڈنٹ آپ کے پاس جتنے بھی لوگوں کے پاس جو کمپیوٹرز ہیں، خاص کر بی ایس کے لوگ اور اے ڈی ایس کے لوگ جو 3rd ایئر اور 4th ایئر میں جو پڑھ رہے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ 3rd ایئر میں یہ لینگویج جو پڑھائی جاتی ہے ویژول بیسک. اور آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ لینگویج زیادہ تر جو فرنٹ ہینڈ ڈیزائن کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. فرنٹ ہینڈ سے مراد میری یہ ہے کہ آپ کوئی بھی سافٹ ویئر جب ڈیزائن کرتے ہیں تو اس کا انٹرفیس جو ہے اس کی ڈیزائننگ کے لیے جو ہے یہ لینگویج جو ہے وہ یوز ہوتی ہے. اور یہ ایونٹ بیسڈ ہے. اس میں جو پروگرامنگ ہے وہ ایونٹس کی بنیاد پہ ہوتی ہے. آبجیکٹس ہوتے ہیں، آبجیکٹس کے ایونٹس کی بنیاد کے اوپر آپ جو پروگرامنگ کرتے ہیں. باقی پروگرامنگ کے کنسیپٹ وہی ہیں جو کہ مدر لینگویج سی کے ہیں. یعنی اس میں بھی جو ہے وہ سیکوینشل پروگرامنگ ہو سکتی ہے، یہاں بھی سیکوینشل ہو سکتی ہے. وہاں پہ اگر آپ جو ایف اور ایف ایلس کا استعمال کرتے ہیں، نیسٹڈ ایف کا استعمال کرتے ہیں، تو سیم اسی طرح یہاں پہ بھی ایف ایلس اور نیسٹڈ ایف کا استعمال ہے. اس کے علاوہ لوپس جو ہیں وہ ویژول سی کے اندر بھی ہیں، تو ویژول بیسک کے اندر بھی لوپس جو موجود ہیں. کنسیپٹ جو پروگرامنگ کے وہی ہیں، صرف یہاں پہ سینٹیکس جو چینج ہو جائے گا، لکھنے کا طریقہ کار جو چینج ہو جائے گا، اور پلس آپ انٹرفیس جو ڈیزائن جو کر سکتے ہیں جو کہ سی کے اندر جو ہے وہ آسانی سے آپ کے لیے پاسبل نہیں تھا. ابھی یہ انسٹالیشن جو کمپلیٹ ہونے کے نزدیک جو پہنچ چکی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ مجھے ایک دفعہ کمپیوٹر کو ریسیٹ جو کرنا پڑے آٹومیٹکلی، اور جب وہ سسٹم دوبارہ ریسٹارٹ ہوگا تو ہماری جو انسٹالیشن جو ہے وہ ہو چکی ہوگی. تو یہ سسٹم کو اپڈیٹ کر رہے ہیں تو اس کے بعد یہ میسج آئے گا کہ آپ نے جو ہے وہ اپنے سسٹم کو ریسٹارٹ جو ہے وہ کرنا ہے ایک دفعہ، تاکہ انسٹالیشن جو ہے وہ. اب یہاں پہ کچھ میسج آیا ونڈو کا، اس کو آپ فائر وال ہے اس کا ہے، میں الاؤ کر دیتا ہوں. تو یہ اب آخری اسٹیپ میں ہے اس وقت، اور ابھی تھوڑی دیر میں آ جائے گا ریسٹارٹ کا جو میسج. اب دیکھنا یہ ہے کہ کمپیٹیبلٹی کے ایررز آئے تھے تو اس کے بعد یہ کام کرتی ہے یا نہیں کرتی. تو میں انشاءاللہ جو اگلا جو لیکچر ہوگا جو کہ ویژول بیسک کے انٹروڈکشن کے بارے میں ہوگا، اس کے آئی ڈی انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ کے انٹروڈکشن کے بارے میں ہوگا، اس کو ہم جو دیکھیں گے. تو کوئی ایرر ہے لیکن ابھی ہم اس کو یہاں روک تو نہیں سکتے، تو لہٰذا اس کو اوکے کر دیا تاکہ یہ کمپلیٹ ہو جائے، جو سیٹ اپ اپنے آپ کو جو کمپلیٹ کر لے، اور اس کے بعد پھر جو پتہ چلے گا رن کرنے پہ کہ ویژول بیسک جو رن ہو رہی ہے نہیں. تو ویژول اسٹوڈیو 6 انٹرپرائز سیٹ اپ واز ناٹ کمپلیٹ سکسیسفلی. تو کوئی نہ کوئی ایرر آ گیا اس کے اندر. ابھی دیکھتے ہیں کہ انسٹال نہیں ہو سکا. تو یہ کمپیٹیبلٹی کا ایرر ہے، لیکن سٹیپس اس کے یہی ہیں. اسی طرح آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے اپنے جو کمپیوٹر کے اوپر، اور وہ انسٹال جو ہے ہو جائے گا. تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا اس نے کچھ ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھ انسٹال جو کر دیا ہو. ویژول اسٹوڈیو 6 اور اس میں یہ ویژول بیسک 6 انسٹال ہو گئی ہے. کچھ کمپوننٹس اس کے انسٹال نہیں ہو سکے. بہرحال ہمیں اس سے غرض نہیں ہے، ہم نے جو اپنی لینگویج استعمال کرنی تھی وہ ہمارے سامنے آ گئی. تو یہ دیکھا آپ نے کہ ہم نے انسٹالیشن جو کمپلیٹ جو کر لی ہے. کچھ پرابلمس کے ساتھ آیا ہے، لیکن اس کی وجہ سے ہمارا جو اپنا جو ہمیں جو سافٹ ویئر چاہیے تھا وہ انسٹال ہو گیا. انسٹالیشن کے بعد کیا ہوگا کہ آپ پروگرامس پہ کلک کریں گے اور آل پروگرامس کے اندر آپ کو ویژول اسٹوڈیو کا یہ فولڈر ملے گا، اور اس میں یہ وی پی ہے. تو آپ چاہیں تو اس کا شارٹ کٹ بنانے کے لیے اس پہ رائٹ کلک کریں گے اور سینڈ ٹو کیا کر دیں گے، ڈیسک ٹاپ کریٹ اے شارٹ کٹ. تو آپ کے ڈیسک ٹاپ کے اوپر یہ ویژول بیسک 6 کا جو ہے وہ شارٹ کٹ کریٹ ہو گیا ہے. اسٹوڈنٹ یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا جس میں ہم نے ویژول اسٹوڈیو کو انسٹال کیا. میرے لیپ ٹاپ میں کیونکہ تھوڑا سا کمپیٹیبلٹی کا کوئی ایشو تھا، اس وجہ سے اس نے کچھ ایررز دیے، لیکن جو ہماری بیسک ریکوائرمنٹ تھی وہ کمپلیٹ ہو گئی ہے. نیکسٹ جو لیکچر ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، جس میں ہم ویژول بیسک کو آن کریں گے اور اس کا یہ جو آئی ڈی ای ہے انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ انوائرمنٹ، اس کے مختلف حصوں کا انٹروڈکشن جو ہے وہ لیں گے. تو اگر آپ کا کسی بھی قسم کا کوئی کوشچن ہے جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں
تو وہ ویڈیو کے کمنٹس میں آپ جو پوچھ سکتے ہیں انسٹالیشن کے حوالے سے. اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے یا انسٹالیشن کے دوران اگر آپ کو کوئی پرابلم آئی ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.